बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह की बरकत नाम से जो सबको फ़ेम अता करने वाला है। एक इंतहाई अफसोस, ज़ालिमाना या जाबिराना तर्ज़ हुकूमत कहें, जिस तरह से कल जो शहबाज गिल का ड्राइवर था उनकी बीवी को और साथ उनकी जो छोटी बच्ची थी उनको किस तरह से ज़ालिमाना तौर पर ताने लेके गए और फिर उनकी जो जो बच्ची की माँ है उनको सारी रात ताने में गुजारनी पड़ी। और जो उनकी छोटी बच्ची थी जो शहबाज गिल के ड्राइवर हैं उनको माँ के बगैर पूरी रात गुजारनी पड़ी। उनको घर पे रखा गया और उनकी माँ को ताने में रखा गया है। इन सब के पीछे क्या मकासद हैं, क्या हासिल करना चाहते हैं ये हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत? क्या ये साबित करना चाहते हैं कि इस मुल्क में जो होगा हमारी मर्जी के मुताबिक होगा, हमारी मर्जी की मुताबिक अगर कुछ होगा तो हम उसका बदला लेंगे या उसका हिसाब लेंगे या आपको ऐसा नहीं करने देंगे? क्या ये मुल्क इन दो पार्टियों का है या इन दो ख़ानदानों का है जो इस मुल्क पर इस इतने बुरी तरह से मुसल्लत हो चुके कि अब इसके खिलाफ कोई बात भी नहीं कर सकता? यानी जमहूरियत, जो ये जमहूरियत की अक्सर बात करते हैं कि हम जमहूरियत की बका की बात करते हैं, हम जमहूरियत चाहते हैं, हम इस मुल्क में जमहूरियत लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। क्या जमहूरियत यही है कि जो बंदा या जो पार्टी वाली, जो पार्टी के रहनुमा है वो अगर आपके खिलाफ बात करेंगे तो क्या आप उसको जेलों में बंद करके आप उसको उसके घरों पे हमला करके रात को घरों से उठा के तानों में बंद करेंगे, छोटे छोटे बच्चों पर जुल्म करेंगे, क्या औरतों पर जुल्म करेंगे? ये आप ये तासुर दे रहे हैं या आप कुछ और करने का सोच रहे हैं जो पता नहीं आपके दिलों में क्या है? लेकिन जो कुछ भी हो रहा है इस मुल्क में आप कर रहे हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं है, बल्कि पूरी मीडिया पर ये बात फैली हुई है। ये सबको इंतहाई एक अफसोसनाक खबर है सबके लिए, क्योंकि एक औरत को बगैर किसी जुर्म के इस तरह ताने लेके जाना, उनको ताने में रखना और फिर जो उनकी छोटी बच्ची उनको घर पे रखना। क्योंकि उनकी जो वकील हैं फैसल चौधरी, उन्होंने कहा, मीडिया से बात की, निजी टीवी चैनल से उन्होंने बात की कि मैंने पूरी तरह से कोशिश की किसी भी तरह से उनकी बेल करवाऊं अदालत से, लेकिन अदालत किसी तरह से नहीं मानी और जो मादी उनको ताने में रखा गया और जो उनकी बच्ची थी उनको घर लेके चले गए। इसके अलावा जो शहबाज गिल पे दो जिस्मानी रिमांड पर उसको पुलिस के हवाले कर दिया गया था, आज फिर उनको अदालत लेके आए और पुलिस की तरफ से इस्तदा की जा रही है कि उनको मजीद जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया जाए। ये पुलिस के कहने पर या पुलिस से नहीं जाते बल्कि जो हुकूमती अरकान है उनकी सब कुछ उनकी मर्जी के मुताबिक ये करने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसा होने भी जा रहा है। और चूँकि ये एक ऐसा मुकदमा बनाया गया है उनके ऊपर कि लोगों को गद्दारी पर उकसाने के लिए उन्होंने बयान दिया था, तो इस वजह से हुकूमत को ये मौका मिल गया है और ये बात को हवा दी जा रही है कि ये बात आवाम में फैला दी जाए कि ये जो इदारों को लड़ाना चाहते हैं और इदारों को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इस तरह से एक बयान की बनाने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की तरफ से, लेकिन उनका ये साफ साफ कहना था कि मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं था। और जो पीटीआई के रहनुमा है उनकी तरफ से भी बयान आ चुके हैं कि हमारे पार्टी का ये नारा है ही नहीं, ना हमारे मंशूर हैं, हम ऐसा करना ही नहीं चाहते। हम तो चाहते हैं कि हमारे इदारे मजबूत हों, अपने पैरों पे खड़े हों और इस मुल्क की बका के लिए हमेशा जंग लड़े। लेकिन ये बयान चूँकि मुसल्लत किया जा रहा है पीटीआई के ऊपर, ये बयान मुसल्लत किया जा रहा है कि ये उकसाने, लोगों को बगावत पर उकसाने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। पीटीआई के रहनुमाओं ने भी बताया कि हमारे पार्टी का ये बयान नहीं है, न हमारे पार्टी के इस बयान से कोई ताल्लुक है।
لیکن یہ حکومت جو ہے امپورٹنٹ حکومت حواس باختہ ہو چکے ہیں. عمران خان کا ڈر ان کے دلوں میں اتنا بس گیا ہے، اتنا ڈرے ہوئے ہیں، اتنے یہ سہمے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی بات ہو بس جہاں پر بھی ہو ان کو عمران خان ہی نظر آتا ہے، ان کے علاوہ ان کو کچھ نظر نہیں آتا. اگر ان کو تھوڑی سی بھی کوئی عقل ہوتی، تھوڑی سی بھی کوئی ان کو شعور ہوتا تو یہ ملک کی جو حالات ہیں ان کی طرف توجہ دیتے. جیسے ہم دیکھ رہے تھے کہ عمران خان کی جو حکومت تھی وہ جو کچھ بھی کر رہے تھے، لیکن سب سے پہلے وہ میڈیا پہ آ کے ایک پریس کانفرنس کرتے تھے، ان کے رہنما کرتے تھے. اگر پھر کوئی تقریب رکھی جاتی تھی تو خان صاحب پہلے وہ جو بھی پروجیکٹ ہوتا تھا ان سارے پروجیکٹ کو ایکسپلین کرتے تھے، ایک ایک چیز کو ایکسپلین کرتے، ساری بات عوام کے سامنے رکھتے. لیکن یہ جو نالائق حکومت آئی ہے امپورٹنٹ جو ہم پہ مسلط کی گئی ہے، یہ اس طرح کی کوئی بھی بات ان کے دلوں میں آتی ہی نہیں یا ان کے دماغوں میں آتی ہی نہیں جو یہ کوئی ایسا چیز یا کوئی ایسا کام کرے. جو بھی پریس کانفرنس ہوتا ہے، ہر ایک پریس کانفرنس میں صرف ان کا عمران خان ہی ہوتا ہے، عمران خان کے خلاف بات ہی ہوتی ہیں اور ایسے بیانات بھی دیے جاتے ہیں جو جھوٹے بیانات، ان کے اوپر الزامات لگائے جاتے ہیں. ایسا انہوں نے کوئی بات نہیں کی ہوتی. تو اگر یہ حکومت جو الزامات کی سیاست کر رہی ہیں، جو الزام ایک دوسرے پر لگا رہے ہیں، خان صاحب پر لگا رہے ہیں، ان کے پارٹی کے رہنماؤں پر لگا رہے ہیں، کیونکہ پوری پاکستان کی جو پارٹیاں ایک طرف ہیں اور خان صاحب دوسری طرف ہیں، ان کو کوئی اور ملا ہی نہیں. جو خان صاحب ہیں ان کے اوپر انتہائی ایک شرمناک الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں، ان کے اوپر ان کو جو بیانیہ ہے ان پر جھوٹے بیانیہ ان پر مسلط کی جا رہی ہیں. تو یہ اگر ملک کی جو حالات ہیں ان پر توجہ دے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں. ساری جو توجہ ان کا عمران خان ہے، کیونکہ ان کے دماغ پر ان کی اوسان باختہ ہو چکے ہیں، ان کے دماغوں پر، ان کے دلوں پر خان صاحب اتنا سوار ہو گیا ہے کہ ان کو کچھ نظر آتا ہی نہیں. کہ الیکٹرک کی جو کل رات کو ہی انہوں نے تقریباً فی یونٹ 11 روپے 10 پیسے بجلی میں اضافہ کیا ہے. ان کو یہ نظر نہیں آتا. پیٹرول کی قیمت چلو ابھی بھی انتہائی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، لیکن تھوڑی بہت انہوں نے کمی کی. اب آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں شاید وہ تھوڑے کچھ باقی ہیں وہ بھی مان جائے، پھر یہ پھر چلی جائے آگے تو شاید وہ پھر حالات ایسا بھی نہ رہے. اور مہنگائی کی جو حالات ہیں تقریباً 38% پر چلی گئی ہے مہنگائی بھی. تو یہ حکومت بجائے اس کے کہ اس ملک کے جو حالات ہیں ان پر توجہ دے، ساری توجہ انہوں نے خان صاحب پر دی ہے، ان کی جو پی ٹی آئی کی جو رہنما ہے ان پر دی ہوئی ہیں. تو دعا ہے کہ ہمارے ملک کے حالات بالکل ٹھیک ہیں. اپنے اس چینل کا ضرور خیال رکھیے گا، سبسکرائب کرے، لائک کرے، اپنی دعاؤں میں تمام مسلمان کو ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.